नाजरीन, आपने शादी के मौके पर अदा की जाने वाली अजीब से अजीब तर रसूमात के बारे में तो सुना होगा, लेकिन दुनिया में चंद ऐसे मकामात भी हैं जहां शादी की नाकामी पर भी मजहबी रसूमात अदा करने की रिवायत मौजूद है। यानी शादी नाकाम होगी तो बात यकीनन तलाक तक जाएगी। इसलिए ये कवानीन या रसूमात ज़्यादातर तलाक से ताल्लुक़ रखते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए दुनिया में तलाक की दिलचस्प रसूमात के हवाले से कुछ बातें लेकर आए हैं, मगर उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इन्फिलिशियस को सब्सक्राइब भी कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दें ताकि इस तरह की बेहतरीन और मालूमाती वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। नाज़रीन, शादी की नाकामी की वजूहात चाहे कुछ भी हो, मगर शादी टूटना खुशी का बाइस कभी भी किसी भी मुआशरे में नहीं होता। शादी ख़त्म करने के लिए दोनों को तलाक के प्रोसेस से गुजरना पड़ता है और इस हवाले से ना चाहते हुए भी अपने अपने ममालिक के कवानीन पर अमल करना होता है। अब आइए ज़रा उन रसूमात और उन कवानीन की तरफ चलते हैं कि जो इस हवाले से मुख्तलिफ ममालिक में पाए जाते हैं। और इस हवाले से सबसे पहले हम आपके सामने रखते हैं मंदिर में तलाक के टॉयलेट को। आपको मालूम ही होगा कि जापानी लोग ज्यादा मंदिरों वगैरह को मानते हैं। इन्हीं मंदिरों में से एक ऐसा मंदिर भी मौजूद है जो अपने आने वाले लोगों को अपनी ये नाकाम शादी टॉयलेट में बहा देने का मौका देता है। तफसीलात कुछ यूं है कि जापानी सूबे गोनमा में एक मंदिर है जिसका नाम मंटू कोजी टेम्पल है। जब ये दोनों हजरात अलहदगी इख्तियार करने का फैसला कर लेते हैं तो उनसे कहा जाता है कि दोनों एक कागज पर अपने तमाम गिले शिकवे और तलाक की वजूहात लिख दें। जब वो दोनों एक कागज पर तमाम गिले शिकवे और तलाक की वजूहात लिख देते हैं तो फिर उस कागज को उस टॉयलेट में बहा दिया जाता है और कहा जाता है कि जो कुछ हुआ अब वो खत्म हो गया, लिहाजा अपनी अपनी नई जिंदगी शुरू की जाए। इसी तरह जर्मनी के कुछ चर्चों में तलाक पर मातम की रस्म भी मौजूद है। ये 2000 की बात है कि जर्मनी के एक पादरी ने एक तजवीज़ पेश की कि तलाक एक इंतहाई बुरा और मनहूस अमल है, इसलिए मुल्क के तमाम गिरजा वालों को चाहिए कि हर होने वाली तलाक के मौके पर मातम की रस्म अदा की जाए। इससे ज़्यादा हैरत की बात यह है कि उनकी तजवीज़ मान भी ली गई और उसके बाद से अब ये रवाज है कि तमाम गिरजाघरों में तलाक के मौके पर मातम की रस्म अदा करने की बाकायदा तकरीब की जाती है। इन तकरीबात में दोनों अफराद हाजरीन को अपनी शादी नाकाम होने की वजूहात बताते हैं। इससे और तो कोई फ़ायदा नहीं होता, लेकिन एक फ़ायदा ज़रूर होता है कि उन वजूहात को जानकर बहुत से लोग अपनी शादी करने से पहले वो चीज़ें देख लेते हैं। इसी तरह चीन के एक कबीले में तलाक का सर्टिफिकेट इंतहाई मनूस तस्वुर किया जाता है और उसकी नहूसत से बचने के लिए वो क्या करते हैं, सुनिए। चीन से ताल्लुक़ रखने वाली अक़लियती कौमों में से एक अक़लियती कौम जैन अफराद भी हैं। इनके यहाँ तलाक इंतहाई मनूस अमल है, इसलिए तलाक देने का भी एक मखसूस तरीक़ा कार रखा गया है। और वो कुछ यूँ है कि अगर किसी के तलाक हो रही है तो तलाक के सर्टिफिकेट पर साइन घर के अंदर नहीं करने दिया जाता, क्योंकि वो समझते हैं कि इसकी नहूसत कहीं घर में न फैल जाए, लिहाजा साइन घर से बाहर जाकर किया जाए और साइन करने के फौरन बाद जिस पेन से साइन किया गया है उसको भी कहीं दूर फेंक दिया जाता है। चीन में ही एक और अजीब रस्म ये चली कि लव लेटर लिखवा कर 7 साल बाद महबूब को भेजा जाता है। इसकी तफसील कुछ यूँ है कि सन 2011 में चीन में एक मुहिम चलाई गई। ये मुहिम एक सरकारी डाक खाने की तरफ से चलाई गई थी, जिसमें होता यह था कि शादीशुदा जोड़ों को उनके अच्छे दिनों के दौरान कहा जाता था कि अपने शरीके हयात के नाम एक लव लेटर लिखें और हमें भेज दें। हम इस लव लेटर को शादी के 7 साल बाद आपकी शरीके हयात को भेज देंगे। ऐसा करने का मकसद दरअसल सिर्फ और सिर्फ मुल्क में तलाक की शरह को कम करना था। 7 साल बाद जब उनको वो लेटर मिलेगा जिसमें उन्होंने अच्छे दिनों की बातें लिखी होंगी, वो मोहब्बतें लिखी होंगी जिन्होंने उनको मिला दिया था, तो शायद उनको अपनी पुरानी मोहब्बत याद आ जाए और अगर घर में कुछ हालात अच्छे नहीं रहे तो अच्छे हो जाएं और गिले शिकवे भुलाकर दोनों फिर से हो सकता है अपनी ज़िंदगी पुरसुकून तरीके से गुजार सकें। तो ये तो थी तलाक के मुताल्लिक कुछ रसूमात। इन रसूमात के अलावा कई ममालिक में तलाक के हवाले से कुछ अजीब व गरीब कवानीन भी मौजूद हैं। अब तलाक के हवाले से अमेरिका के इस कानून को ही ले लीजिए कि जिसमें तलाक के लिए तीसरे फरीक पर जुर्माना हो सकता है।
اس کی تفصیل کچھ یوں ہے کہ ریاست ہائے متحدہ امریکہ کی 7 ریاستوں میں شادی کی ناکامی کی وجہ کسی تیسرے فرد کو بھی قرار دیا جا سکتا ہے، اور شادی کی اس زندگی کو خراب کرنے کی مد میں اس تیسرے شخص پر بھاری رقم کا جرمانہ بھی لگایا جا سکتا ہے۔ ہاں، خوش ہو گئے نا آپ، لیکن یہ بھی یاد رکھیں کہ اس الزام کو ثابت کرنے کے لیے بہت مضبوط قسم کے ثبوتوں کی بھی ضرورت پڑتی ہے، ورنہ صرف بول دینے سے یہ جرم ثابت نہیں ہوتا، یا ٹھوس ثبوت اگر نہ دیے تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس پر جرمانہ ہونے کے بجائے آپ پر ہو جائے، لہٰذا دھیان سے۔ اس کے بعد امریکہ کا ہی یہ ایک قانون سنیے کہ ساس سے برا سلوک طلاق کی وجہ نہیں ہو سکتا۔ جی ہاں، امریکہ کی ایک ریاست میں شادی کو لمبے عرصے تک چلانے کے لیے طلاق کا ایک ایسا قانون موجود ہے کہ جوڑے میں کسی بھی فرد کو یہ اجازت نہیں ہے کہ وہ ساس کے ساتھ بدسلوکی کرنے یا برا رویہ رکھنے کی بنا پر اپنے دوسرے ساتھی کو طلاق دے دے۔ ہاں، کوئی اور وجہ ہو تو چل جائے گی۔ اب یہ قانون بھی سنیں کہ ہنسی مذاق میں شادی کرنے والے کو طلاق دینے کی اجازت ہوگی۔ امریکہ کی ہی ایک اور ریاست میں یہ طلاق کا قانون موجود ہے کہ اگر ایک شخص ہنسی مذاق میں شادی کر لیتا ہے، یا اس نے کوئی شرط رکھی تھی اور وہ شرط ہار گیا، نتیجے میں اس کو اس سے شادی کرنی پڑی، اور اب وہ اس شادی کو آگے نہیں چلانا چاہتا، تو اس کو مکمل اجازت ہے کہ وہ طلاق کا کیس دائر کر سکتا ہے نا عجیب سی بات۔ تو اب لگے ہاتھوں آسٹریلیا کا یہ قانون بھی سنیں کہ شادی پر ایک دوسری شادی سے طلاق مان لی جائے گی۔ جی ہاں، آسٹریلیا میں کچھ قبائل کے اندر خواتین کو یہ حق حاصل ہے کہ اگر وہ شادی کو آگے نہیں چلانا چاہتی تو ان کے سامنے 2 آپشن ہیں، یا تو وہ شوہر کو طلاق پر راضی کر لیں، اور اگر ایسا نہیں کر سکتی تو پھر اس کا حل یہ ہے کہ وہ چپ چاپ دوسری شادی کریں۔ جیسے ہی وہ دوسری شادی کریں گی، ان کی پہلی شادی خود ہی منسوخ شمار کی جائے گی۔ اس کے بعد امریکہ کا یہ قانون سنیں کہ ایک ہی شخص سے چوتھی بار شادی کی اجازت نہیں ہوگی۔ تفصیل یہ ہے کہ امریکہ کی ایک ریاست میں اس بات کی اجازت ہے کہ آپ ایک شخص سے شادی کرنے کے بعد طلاق لیتی ہیں، پھر دوبارہ شادی کرتی ہیں، پھر ایسا کرتی ہیں۔ ایسا آپ 3 بار کر سکتی ہیں، لیکن چوتھی بار ایک ہی شخص سے طلاق لینے کے بعد شادی نہیں کر سکتی، کیونکہ اس کی اجازت آپ کو ریاست کا قانون نہیں دیتا۔ ویسے ایسا کرتا کون ہے؟ میں تو جب سے یہی سوچ رہا ہوں۔ خیر، امریکہ ہی کا ایک یہ بھی قانون سنیں کہ زہر دے کر مارنے پر طلاق منظور کر لی جائے۔ امریکی ریاست ٹینسی کے اس قانون کی تفصیل کچھ یوں ہے کہ اگر آپ کا شریک حیات آپ سے اتنا تنگ ہے کہ وہ آپ کو جان سے مارنے کے لیے کوئی راستہ تلاش کر رہا ہے، جیسا کہ آپ کو لگتا ہے کہ وہ کوئی بہانہ بنا کر آپ کو زہر پلا دے گا، تو اس بنیاد پر آپ اس سے طلاق لے سکتی ہیں، آپ کی طلاق منظور کر لی جائے گی۔ اس کے بعد یہ قانون بھی سنیں کہ شوہر کی دماغی حالت کی خرابی پر طلاق مل جائے گی۔ نیو یارک میں اگر آپ کسی بھی طرح سے عدالت میں یہ ثابت کر دیں کہ آپ کا شریک حیات دماغی مریض ہے تو آپ کو طلاق مل سکتی ہے، لیکن اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ شادی کے دوران اس کی دماغی حالت کم از کم 5 سالوں سے خراب ہونا ثابت کر سکیں۔ اب چلتے ہیں برطانیہ کی طرف، کیونکہ برطانیہ میں یہ قانون موجود ہے کہ شریک حیات کے کسی بھی عیب کے بغیر طلاق ناممکن ہے۔ جی ہاں، برطانیہ میں طلاق حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ شریک حیات میں برائیوں کا ہونا ثابت کیا جائے۔ صرف اس لیے کہ خود کو پسند نہیں ہے اس لیے طلاق منظور نہیں کی جائے گی۔ یہی وجہ ہے کہ برطانیہ میں جوڑے ایک دوسرے میں عجیب و غریب عیب تلاش کرتے ہیں، جیسا کہ ایک شوہر نے طلاق کے ایک مقدمے میں کہا کہ وہ اپنی بیوی کو اس لیے طلاق دینا چاہتا ہے کیونکہ وہ ہر روز مچھلی پکا لیتی ہے اور اسے مچھلی سے الرجی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھے کچھ عجیب و غریب رسومات اور قوانین جو طلاق کے حوالے سے دنیا بھر میں پائے جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اب وقت ختم ہوا، ہمیں اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے اور اپنا بہت سا خیال کیجیے۔